मीरब मेरी बेटी, बस कल से तुम स्कूल नहीं जाओगी। मीरब ने कहा, लेकिन मम्मा जान क्यों? मीरब की माँ ने कहा, मीरब, डॉक्टर ने मना किया है कि अब अगर ज्यादा नजर लगाकर पढ़ेगी तो नजर पर ज्यादा असर पड़ेगा और दूसरी आंख से भी नजर आना बंद हो जाएगा। मीरब 10th क्लास में पढ़ती थी, लेकिन जब वो 9th में थी क्या अचानक आंखों में जलन रहने लगी और देखते देखते उसकी एक आंख की रोशनी बिल्कुल खत्म हो गई थी। बहुत मेहनती थी, हर साल क्लास में फर्स्ट आती थी, लेकिन खुदा ने नसीब में कुछ और लिखा था। वो मैट्रिक के बाद भी पढ़ना चाहती थी, लेकिन माँ बाप परेशान रहने लगे कि हजारों डॉक्टर्स को दिखा दिया, लेकिन डॉक्टर्स को इलाज नहीं कर पा रहे। ऐनक लग गई थी। मीरब को दूसरी आंख से भी बस 50% नजर आता था। वो बहुत खूबसूरत थी। कुछ साल गुजरे कि मीरब की मंगनी उसके खाला के बेटे से की हुई थी बचपन में, लेकिन जब शादी की बात की तो ये कहकर खाला ने जान छुड़वा ली कि मेरा बेटा नहीं मानता। मीरब ने तो बचपन से अब तक अपने कजन में ही जिंदगी भर का सफर देखा था, लेकिन नसीब के खेल थे। मीरब रोती थी, या खुदा, क्यों मेरे साथ ऐसा किया? मेरा गुनाह क्या था? मुझसे आंखें लेनी थी तो मुझे बचपन में ही दुनिया की ये रंगीनियां ना दिखाते, मुझे ख्वाब ना दिखाते, मुझे अपनों की आंखों में वो प्यार ना दिखाते जो अब बदल गए हैं। जो भी रिश्ता देखने आता वो ये कहकर इनकार कर देता, बेटी इसकी नज़र का मसला है, क्या पता कल को जो थोड़ा सा दिखाई देता है वो भी बंद हो जाए। माँ बहुत रोती थी, बेटी के नसीब से डरने लगी थी। वो इस जमाने को देख रही थी, जब वो दुनिया में ना रहेंगे तो हमारी मीरब का ख्याल कौन रखेगा? सब रिश्ते बदल जाते हैं, कौन बेसहारा को आसीने लगाता है, कौन किसी को अपना कहता है, कौन देखेगा मीरब की बेबसी को, कौन समझेगा मीरब के इशारों को, कौन मेरी बेटी को अपनी कहेगा? माँ बहुत रोती थी। बेटियों के नसीब की बहुत फिक्र होती है ना माँ बाप को। 6 साल गुजर गए, छोटी बहनों की शादी हो गई, लेकिन मीरब वही घर बैठी खुदा से शिकवे भी छोड़ दिए, रोना भी छोड़ दिया। उसको अब सिर्फ 20% नजर आता था, मतलब कि बस धुंधले हुए चेहरे नजर आते थे। मीरब थी तो बहुत खूबसूरत, लेकिन बस नसीब बेवफा थे। वो यूं अंधेरे में अपनी जिंदगी गुजारने लगी, बेबस हो गई। डॉक्टर्स ने कहा था इलाज तो मुमकिन है अगर कोई अपनी आंख इसको दे दे। उस जमाने में कोई किसी मरने वाले को पानी का घूंट नहीं पिलाता तो आंखें कौन देगा? मीरब 30 साल की हो चुकी थी, माँ बाप बूढ़े हो गए थे। मीरब की फिक्र ने शायद उनको ज्यादा बूढ़ा कर दिया था। मीरब को भी बिल्कुल नजर आना बंद हो चुका था। उसके सब ख्वाब किसी दूर अंधेरे में दफन हो गए, उसके सारे जज्बात फना हो गए। मीरब की खुशियां बस इतनी सी थीं कि कोई आकर हाल पूछ लेता तो मीरब खुश हो जाती। वो जैसे जिंदगी के दिन गुजार रही थी। उसे दुनिया में किसी से अब कोई वास्ता नहीं था। किसी ना किसी से दिल की बात कह सकती थी, ना कोई सुनने वाला था। साथ वाले घर में शादी थी। मीरब बस ढोल की ताप को सुनकर उनके घर होने वाली खुशियां महसूस कर रही थी। इतने में दरवाजे पे दस्तक हुई। माँ ने कहा, जाओ देखो बेटा, तुम्हारा बाप आया होगा। कितनी बार कहा है टाइम पे घर आ जाया कर। मीरब आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए दरवाजे के पास गई। दरवाजा खोला कि एक लड़के ने सलाम कहा। मीरब ने घबराकर वालेकुम अस्सलाम कहा। मीरब ने पूछा, आप कौन? वो लड़का बोला, वो जी मैं साथ वाले घर मेहमान आया हूँ, आपके घर से कुछ सामान लाने के लिए भेजा है मुझे, जो उन्होंने शायद आपकी अम्मी को दिया था रखने के लिए। लड़का तो मीरब की तरफ देखता रहा। दिल में ख्याल आया, कितनी खूबसूरत लड़की है, अल्लाह ने कितना हुस्न दिया है इसको। मीरब खामोश हो गई और मामा को आवाज दी, मामा जान बाहर कोई आया है। माँ ने देखा तो पहचान लिया, अरे ये तो नादिया का बेटा है, आ जाओ बेटा, मैं लेकर आती हूँ सामान। लेकिन अली तो मीरब को देखते जा रहा था। वो शायद उसकी खूबसूरती में कहीं डूब चुका था, लेकिन अनजान था इस हकीकत से जो इस पे कयामत गिराने वाली थी। उसने मीरब से कहा, प्लीज आप मुझे पानी ला देंगी? मीरब ने आवाज दी, माँ ये पानी मांग रहे हैं। पहले तो अली ने सोचा, बड़ी को बदतमीज लड़की, माँ को आवाज दे रही, खुद पानी लेने नहीं गई। जब माँ पानी लेकर आई तो बताया, सॉरी बेटा, ये मीरब है, मेरी बेटी, इसको नजर नहीं आता। अली ने कहा, नजर नहीं आता मतलब? मीरब की माँ ने कहा, बेटा अंधी है, ये देख नहीं सकती। अली को यकीन नहीं आ रहा था, इतनी खूबसूरत के जैसे कोई समंदर की गहराई में चमकते हुए मोती हूं। लेकिन शायद कि अली हार बैठा था खुद को मीरब पे। घर गया, शादी तकरीब खत्म हुई तो अली मीरब को देखने के लिए किसी न किसी बहाने आ जाया करता था। अली ने अपनी माँ से बात की
کہ مجھے میرب سے شادی کرنی ہے۔ علی کی ماں نے غصے میں کہا، بکواس نہ کرو، شادی کرنی ہے، جاؤ دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ علی بضد رہا۔ دن گزرتے گئے، علی کی تڑپ بڑھتی گئی۔ علی بس کیسے بھی اب میرب سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ علی نے کہا، میں زہر پی لوں گا اگر میری شادی نہ کروائی تو۔ ماں نے کہا، کیسا بے شرم لڑکا ہے۔ اس کے باپ سے بات کی تو باپ نے سمجھایا، بیٹا وہ تمہارا خیال نہیں رکھ پائے گی، وہ تمہارا سہارا نہیں بنے گی، بلکہ تمہاری زندگی خراب کر دے گی۔ تمہارا جنون چند دنوں کا ہے بس، حقیقت میں ایسا کچھ نہیں ہوتا، کیونکہ کسی کی بیٹی کو برباد کرو گے، ساتھ خود کو بھی۔ لیکن علی کہاں کسی کی کوئی بات سننے والا تھا۔ علی اپنا کوئی چھوٹا سا بزنس کرتا تھا۔ گھر والوں نے اس کا پاگل پن دیکھا اور مان گئے شادی کے لیے۔ میرب کی ماں سے بات کی تو میرب کی ماں نے کہا، لیکن آپ کا بیٹا سب جانتے ہوئے بھی؟ علی کی ماں نے کہا، اللہ نے اگر ان کا نصیب ایسا لکھا ہے تو ہم کیا کر سکتے ہیں۔ خیر شادی ہو گئی۔ میرب بہت ڈری ہوئی تھی، اس کے دل میں ہزاروں سوال جنم لے رہے تھے۔ وہ سوچ رہی تھی، یا خدا، پہلے جینے کی خواہش تھی، تم نے سب کچھ ختم کر دیا، اب مرنے کی خواہش تھی تو زندگی کی طرف لے آئے ہو، کیسے امتحان تمہارے یا خدایا۔ علی کھانستے ہوئے کمرے میں آیا۔ میرب خاموش بیٹھی رہی۔ علی پاس آیا، ہاتھ پکڑا۔ میرب ڈر سی گئی۔ علی نے کہا، میرب ڈر لگ رہا ہے؟ میرب خاموش رہی۔ علی نے میرب کا ہاتھ اپنی آنکھوں کو لگایا اور کہنے لگا، آج سے یہ آنکھیں تمہاری ہیں، اٹھو اب چلو میرے ساتھ۔ میرب نے دھیمی سی آواز میں پوچھا، کہاں جانا ہے؟ علی نے کہا، چلو وضو کریں، پہلے میرے ساتھ شکرانے کے نوافل ادا کریں۔ علی نے اپنے ہاتھ اس کے ہاتھ پاؤں دھوئے، وضو کروایا اور شکرانے کے نوافل ادا کیے۔ میرب کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ خدا کر کیا رہا ہے۔ علی نے نماز کے بعد میرب کی آنکھوں کو چوما اور کہا، آج سے تم میری آنکھوں سے دیکھا کرو گی۔ کبھی اس کے سر کے بال سنوارتا تو کبھی اس کے ہاتھوں کو چومتا۔ باتیں کرتے ہوئے سو گیا۔ ولیمہ کی رسم مکمل ہوئی۔ سب رشتہ دار باتیں کر رہے تھے، علی پاگل ہے، زیادہ دن یہ شادی نہیں رہے گی، دیکھنا 2 مہینے بعد ہی طلاق ہو جائے گی۔ کچھ لڑکیاں علی کو یہ کہتے بھی سنی گئی کہ اگر علی انتظار کرتا تو میں شادی کروا لیتی علی سے، لیکن علی کو بس میرب کی محبت کے سوا کچھ بھی نظر نہیں آتا تھا۔ علی اٹھتا، ناشتہ بناتا اپنے لیے، میرب کے لیے، پھر پھول سی خوشبو سے جگاتا میرب کو، نماز فجر ادا کرتے، پھر ناشتہ ایک ساتھ کرتے۔ علی میرب کو آہستہ آہستہ گھر کی ہر چیز کہاں رکھی ہے سب بتاتا۔ میرب بھی سمجھنے لگ گئی تھی۔ علی کا 1 گھنٹہ بھی میرب سے بات کیے بنا نہیں گزرتا تھا۔ وہ کال کرتا، حال پوچھتا، پیار بھری باتیں کرتا۔ 1 سال ہو گیا تھا شادی کو۔ میرب بہت خوش رہنے لگی تھی۔ اب میرب گھر کے کام بھی کرتی تھی، مدد کرواتی تھی علی کی۔ میرب خدا کا شکر ادا کرتی تھی، کیا خدا تم بہتر جانتے ہو، ہم کو تو دے تو ناشکرے ہو جاتے ہیں، چھین لے تو شکوے کرتے ہیں، لیکن تو بہتر جاننے والا ہے۔ کبھی چپکے سے آ کر سینے لگا لینا تو کبھی خاموشی میں ڈرا دینا، دونوں میں بہت پیار تھا۔ میرب علی کے سینے پہ سر رکھ کر سوتی تھی۔ ایک عادت سی ہو گئی تھی، وہ علی کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دے کر کہا کرتی تھی، علی سنا ہے قیامت کے دن اللہ مجھے میری آنکھیں واپس دے گا، لیکن اس دن کے لیے دعا کرتی ہوں کہ خدا اور رسول کے بعد سب سے پہلے میں آپ کو دیکھوں، میری آنکھیں سب سے پہلے آپ کو دیکھیں۔ علی مسکرا دیتا تھا، پاگل سی ہو تم، پتہ نہیں کیا کیا سوچتی رہتی ہو۔ ایک دن علی گھر پر نہیں تھا، میرب چھت پہ تھی، بارش ہو رہی تھی بہت زور سے۔ میرب شاید چھت سے کپڑے اتارنے گئی تھی۔ نصیب نے عجیب کھیل کھیلنا تھا، درد شاید ابھی باقی تھے۔ میرب چھت پہ تھی کہ پاؤں پھسلا اور چھت سے گر کر بے ہوش ہو گئی۔ محلے والوں نے ہسپتال پہنچایا، علی کو کال کی۔ علی پاگل سا ہو گیا۔ سب کر وہ ہسپتال پہنچا۔ ڈاکٹرز نے کہا دماغ میں چوٹ لگی ہے، کچھ کہہ نہیں سکتے، دعا کریں بس، آپریشن کرنا ہوگا ایمرجنسی۔ علی کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ ڈاکٹر کا ہاتھ پکڑ کر کہنے لگا، ڈاکٹر صاحب پلیز میری میرب کو بچا لیں۔ ڈاکٹر نے حوصلہ دیا اور چلا گیا۔ علی بے بس بیٹھا، میرب کی تصویر نکالی، چوم کر کہنے لگا، میرب مجھے دغا نہ دینا، مجھ سے بے وفائی نہ کرنا، تو مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ دیکھو میرب کل ہم اپنا نیا گھر لے رہے ہیں، میرب تم نے کہا تھا کبھی میرا ساتھ نہیں چھوڑو گی۔ آسمان کی طرف دیکھ کر کہنے لگا، یا اللہ مجھے میری میرب واپس دے دو، میری میرب مجھ سے نہ لینا۔ اس کی محبت کی تڑپ پہ شاید خدا کو بھی ترس آ گیا تھا۔ 4 گھنٹے کے آپریشن کے بعد ڈاکٹر باہر آئے، بہت خوش تھے۔ کہنے لگے، مبارک ہو مسٹر، شاید آپ کی بیوی پہلے دیکھ نہیں سکتی تھی،
ऑपरेशन के दौरान हमने देखा कि लेंस ठीक नहीं थी। छोटे से ऑपरेशन से ठीक कर दिए हैं, शायद कि अब देखने लगे। होश आया तो 2 दिन बाद आंखों से पट्टी उतारी तो अल्लाह ने अपना मोज़ा दिखाया और मीरब को नजर आने लगा। अली ने मीरब को सीने से लगा लिया और अल्लाह का शुक्र अदा किया। हमसफर वही होता है जो हर हालात में अपने जीवन साथी का वफादार रहे, वरना हमसफर तो जानवर भी एक दूसरे के होते हैं।